अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। आप हैं थ्रिलिंग नावल्स बाय फातिमा मलिक पर। नावल है वाइल्ड लव। एपिसोड है 30। आज की सबसे ज़्यादा मोस्ट रोमांटिक एपिसोड की तरफ चलने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ काइंडली चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, और जो मेरे पुराने रीडर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि एपिसोड पर कमेंट्स और लाइक लाजमी किया करें। यार आप लोग लाइक और कमेंट नहीं करते, जिससे वीडियो का रैंक बहुत ज़्यादा गिर जाता है। क्या फ़ायदा? मैं आप लोगों को डेली बेसिस पे एपिसोड दे रही हूँ, आप लोगों का भी इतना सा हक बनता है कि आप सब्सक्राइब कर दें। ये आपकी तरफ से एक छोटा सा इनाम होता है, हौसला अफजाई हो जाती है थोड़ी सी। तो चलते हैं आज की मोस्ट रोमांटिक एपिसोड की तरफ। रात का ना जाने कौन सा पहर था। स्याही ने हर तरफ हुक्मरानी फैला रखी थी जब एक साया ज़मान शाह के फ्लैट का दरवाज़ा खोलता अंदर दाखिल हुआ, कदम मखसूस कमरे की तरफ। बढ़े जैसे वो इस फ्लैट के हर कोने से वाकफियत रखता हो। कमरे का दरवाज़ा खोलकर आहिस्ता से बंद करते वो पुरस्रार शख्स चेहरे पर अजीब तजस्सुस भरी मुस्कुराहट लिए बेड पर सोए उस नाजुक वजूद की तरफ बढ़ा। जो बेखबर सा नींद में गुम था, दुआ के मासूम चेहरे पर एहतियात से उंगली ट्रेस की। लिटिल एंजल। वो शख्स महज यही दो लफ्ज़ बोला था, जबकि निगाहें उस मासूमियत भरे नींद में गुम वजूद का बेताबी से तवाफ कर रही थीं। बेसाख्ता झुकते दुआ के माथे पर अपने लबों को रखा। वो शख्स ज़रा सा सीधा होते बेड पर उसके नज़दीक लेटा और दुआ को खींचते अपने मजबूत बाजू पर किया। लेकिन एक मखसूस फासला था दोनों के दरमियान। दूसरे हाथ से मोबाइल निकालते कुछ तस्वीरें बनाए। जब वो अपने काम से फारिग हुआ तो मोबाइल रखते निगाहों को दुआ के मासूम चेहरे पर जमाए कई देर तक तकता रहा। लबों से पुरइसरार से मुस्कुराहट जाने का नाम नहीं ले रही थी। दिल किया उस नाजुक वजूद को अपने नज़दीक करते महसूस करे, लेकिन खुद पर ज़ब्त करते दुआ की बंद आँखों पर बारी बारी लबों को रखकर चूमते वो उठ खड़ा हुआ, और जिस तरह से दबे कदमों से कमरे में आया था वैसे ही कमरे से निकलकर फ्लैट से निकलता चला गया। दुआ बेखबर से सोई थी, इस बात से अनजान कि ये पुरस्रार शख्स आगे उसकी ज़िंदगी में क्या तूफ़ान लाने वाला था। ज़मान शाह ने गहरी सांसें लेते अबीहा के वजूद को अबीहा के वजूद को देखा, जिसके नशेबो फराज ऊपर नीचे होते कहर बर्पा कर रहे थे। जिसे देखते ज़मान शाह का गला एक बार फिर खुश्क हुआ।
अबीहा को जरा सा ऊपर उठाते जिप मुकम्मल खोल दी तो शर्ट कंधों से ढलक गई। सामने जो मंजर नजर आया उसे देखते ज़मान शाह अपने पर से कंट्रोल खोते अबीहा की गर्दन पर झुका, जगह जगह लब रखता अपनी लम्ब से महकाने लगा, गर्दन पर दांत गाढ़े अपनी शिद्दतों के निशान देने लगा। अबीहा के जिस्म से जैसे जान निकल गई हो, गर्दन पर लब बाइट बनाने के बाद जरा ऊपर उठकर देखा तो अबीहा का चेहरा पूरा पसीने से भीगा था, सांस तेज थी। ज़मान शाह मुस्कुराया, आंखों में खुमार की सुर्खी फैली थी, कंधों से शर्ट खिसकाते वहां लब रखे, गर्दन के नीचे बने जानलेवा तिल ने अब की बार ज़मान शाह की सांस रोकी। झुकते उस तिल को नरमी से अपने होठों से छुआ, होंठ अब मजीद गुस्ताखियां कर रहे थे। अबीहा ने जब ज़मान शाह के सुलगते होठों को अपने दिल के मकाम पर महसूस किया तो वो ससक उठी, मुंह से बेख्तियार निकला, ज़मान प्लीज़। ज़मान शाह अबीहा की पुकार सुनता ज़रा ऊपर उठा, अपने लबों को अबीहा के होठों के करीब रखते हौले से सरगोशी की। शिश जाना इसी हो जाएं, यकीन रखें। ज़मान शाह अपनी जाना की मर्ज़ी के बगैर उसके जिस्म की गहराइयों से होता रूह में नहीं उतरेगा। बेशक मैं कितना ही क्यों न तड़प रहा हूँ, मैं जानता हूँ अभी आपका नाजुक वजूद मेरी शिद्दतें नहीं बर्दाश्त कर सकता। लेकिन अभी सिर्फ आपको ज़रा देर महसूस करना चाहता हूँ, रूह को तसल्ली देना चाहता हूँ कि ये परिविश अपने दिलो जान से सिर्फ ज़मान शाह की है, जिसकी पूर पूर पर ज़मान शाह का हक है, जिसकी हर गहराई ज़मान शाह की मलकियत है। मलकियत है। ज़मान शाह के हाथ बेबाकी से दिल के मकाम को अपने हसार में लिए हुए थे। क्या ये भी इजाज़त नहीं कि मैं सिर्फ आपको महसूस कर सकूं? अबीहा ज़मान शाह के हाथों की हरकतों से बहक रही थी। बेख्तियार अबीहा का सर हाँ में हिला था। ज़मान शाह इस अदा पर कुर्बान जाते उसकी धड़कनों को अपने लबों से छू गया। शिद्दत बढ़ती जा रही थी। अबीहा मचलते हुए रुख बदल गई। आंखों के सामने पर अब उस नाजुक सी कमर आ गई थी, चमकती बेदाग।
زمان شاہ نے جھکتے اپنے لبوں سے کمر کی نازکی کو خراج پیش کرتے وہاں لب رکھے۔ لب دیوانہ وار کمر پر رقص کر رہے تھے، کمر کے خم پر مدہوشی میں دانت گاڑے۔ ابیہ شدت نہ برداشت کرتے سسکتے ہوئے زمان شاہ کو اپنے نازک ہاتھوں سے اوپر کو کھینچ گئی۔ زمان مجھے سانس نہیں آ رہی پلیز۔ زمان نے ابیہ نے اٹکی سانسوں سے بے ربط جملہ بولا۔ زمان شاہ نے غور کیا تو واقعی اس کی سانسیں بہت مدھم چل رہی تھیں۔ جس کو وہ اپنی مدہوشی میں محسوس نہ کر سکا، اس کی جاناں زمان شاہ کے اندازے سے بھی زیادہ نازک تھی۔ اس زمان شاہ کی ذرا سی قربت میں سانس تنگ کر گئی تھی، جبکہ یہ تو ان شدتوں کی ایک جھلک بھی نہیں تھی۔ وہ جذبات جو زمان شاہ کے سینے میں شور مچائے اس کے جواں جذباتوں کو بری طرح ابھار رہے تھے۔ زمان شاہ اٹھ کر اس کے مقابل آیا، نرمی سے گلابی پنکھڑیوں کو گرفت میں لیتے ابیہ کو سانس دینے لگا، ہاتھ کمر کو سہلا رہے تھے۔ تھوڑی دیر تک ابیہ کا سانس درست ہوا۔ جانا، آپ میری سوچ سے زیادہ نازک ہیں، کیسے میری شدتوں کو جھیلیں گی جو اب جنوں کا روپ اختیار کرتی جا رہی ہیں؟ میرے جذبات آپ اس قدر بڑھا چکی ہیں کہ میں سلگ رہا ہوں، مت پوچھیں کیسے خود پر کنٹرول کر رہا ہوں۔ ابیہ زمان شاہ کی مخمور آواز میں ڈوبی بے باک سرگوشیاں سنتی ڈری تھی۔ ابیہ کے کان کی لو کو سہلاتے زمان شاہ بولا، اپنے حلیے سے بے پرواہ وہ زمان شاہ کے سینے میں چھپی۔ زمان شاہ ابیہ کی اس ادا پر مزید گھائل ہوا، خود پر قابو پانے کے لیے اپنے نچلے لب کو دانتوں میں دبا گیا۔ اس کی معصوم بیوی اس سے ہی بچنے کے لیے زمان شاہ کے سینے میں چھپنے کی کوشش کرتی۔ زمان شاہ کے وجود میں آگ دہکا گئی۔ بڑی مشکل سے خود پر قابو پاتے زمان شاہ نے بیڈ پر لیٹتے ابیہ کو تقریباً اپنے آہنی سینے پر منتقل کیا۔ ہاتھ کمر کے گرد لپٹے ابیہ کو سینے میں بھینچ رہے تھے۔ سو جائیں جانا، ورنہ آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی۔ میں خود پر سے کنٹرول کھو دوں گا۔ آج آپ اپنی جان بخشی پر خوش ہوں، لیکن زیادہ دیر میں انتظار نہیں کر پاؤں گا۔
لیکن زیادہ دیر میں انتظار نہیں کر پاؤں گا۔ میں چاہتا ہوں آپ مکمل خود کو میرے لیے تیار کریں۔ کہ جب میں آپ کی روح میں اتروں تو میری شدتوں میں آپ برابر کی حقدار ہوں۔ زمان شاہ نے ابیحہ کے بالوں کی خوشبو کو سونگھتے ان پر لب رکھے۔ ابیحہ تو جان بچ جانے پر گہری سانسیں لیتی جلدی سے آنکھیں موند گئی۔ ورنہ محض چند ہی منٹوں میں زمان شاہ اس کی جان لبوں پر لے آیا تھا، جبکہ زمان شاہ ابیحہ کو کبوتر کی طرح آنکھیں بند کرتا دیکھ مسکرایا تھا، بڑی مشکل سے اپنے شورش جذباتوں کو سلانے کی کوشش کرتا۔ خود بھی آنکھیں موند گیا۔ اس حال میں سونا مشکل تھا، لیکن محبوب کی رضا بھی عشق میں اہم تھی، ورنہ وہ عشق کیسا؟ تھوڑی دیر میں وہ دونوں نیند کی وادی میں اتر چکے تھے، جہاں ایک دوسرے کے ساتھ خوابوں کی خوبصورت وادی میں اترتے وہ اپنی دنیا میں مگن تھے۔ اس دن کے بعد کافی دنوں سے سکون تھا۔ فاطمہ بھی غضنفر خانزادہ سے نظر ملنے پر اپنی نظروں کو پھیر جاتی وہ ہر ممکن حد تک اسے نظر انداز کرنے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ غضنفر خانزادہ بھی چپ تھا۔ آج فاطمہ کے کراس فیلو نے اسے بتایا کہ جس لڑکے کو غضنفر خانزادہ نے مارا تھا وہ ابھی تک ہسپتال میں تھا، جسے سن کر فاطمہ خان کے اندر کی مدر ٹریسا جاگ اٹھی۔ زمین نے آئینہ دکھایا کہ وہ تمہاری وجہ سے ہسپتال میں پڑا ہے، اتنے دنوں سے تو تمہارا بھی حق بنتا ہے کہ اس کو جا کر پوچھو۔ بندہ عیادت کرنے ہی چلا جاتا ہے۔ ویسے بھی عیادت کا کتنا ثواب ہے، فاطمہ نے دل ہی دل میں سوچا۔ اگر اس غسیل گینڈے کو پتہ چل گیا پھر؟ دماغ نے ڈرایا۔ میرا ابا تھوڑی لگتا ہے جو میں اس سے ڈروں۔ ویسے بھی اس دن کی کراری باتیں اور تھپڑ کھا کر مسٹر کا دماغ جگہ پر آ ہی گیا ہوگا، دل نے جواب دیا۔ لیکن وہ تمہیں اس دن وارن کر کے گیا تھا، دماغ نے ایک بار پھر بتایا۔ میرے مامے کا پتر لگتا ہے جو میں اس کے روم میں آؤں۔ ویسے بھی اس موٹے گینڈے
کو کون بتائے گا کہ میں اسپتال گئی تھی؟ اب کہ فاطمہ نے دل و دماغ دونوں کو ڈپٹتے خود سے کہا اور اسپتال جانے کا ارادہ کیا، اس بات سے بے خبر کہ اس کا جانا کس قدر خطرناک ہونے والا تھا۔ امریکہ میں اس وقت شام کے 6 بجے کا وقت تھا۔ نیو یارک میں رات کی رنگینی کی روشنیاں پھیلنا شروع ہو چکی تھیں، لیکن ابھی سڑکوں پر رش رات کی نسبت کم تھا۔ فاطمہ فل براؤن اپر جو پیروں تک آتا تھا، اوڑھے بلیک کلر کا اسکارف اوڑھے ماسک سے چہرہ ڈھانپے ہوئی تھی۔ کالی سیاہ چمکدار آنکھیں تھیں جو اسکارف سے اپنی جھلک دکھا رہی تھیں۔ ہسپتال پہنچ کر ریسیپشن سے نائک کے روم کا پشت قدم کمرے کی کی طرف بڑھائے۔ جیسے ہی فاطمہ خان کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے ہی نائک آنکھیں موندے بیڈ پر لیٹا نظر آیا۔ اسے یوں پٹیوں میں جکڑا دیکھ ایک بار پھر شرمندگی نے گھیرا تھا۔ مشکل سے لبوں پر مسکراہٹ سجاتے نائک کو ہیلو کیا تو اس نے اپنی آنکھوں کو کھولا۔ سامنے فاطمہ کو دیکھ ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں میں شیطانی بھری چمک ابھری، لیکن اگلے ہی لمحے وہ چہرے پر مسکینیت طاری کرتے فاطمہ کے ہیلو کا جواب دیا۔ کیسے ہو نائک؟ فاطمہ نے ہاتھ میں تھامے سفید پھولوں کے بوکے کو اس کی سائیڈ پر رکھتے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، زبردستی کی بے چارگی طاری کی گئی۔ تم کیسی ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ سوری۔ میری وجہ سے تمہیں اتنی تکلیف برداشت کرنی پڑی، میں بہت شرمندہ ہوں، پلیز مجھے معاف کر دینا، فاطمہ نے خیفت بھرے لہجے میں کہا۔ اس صدا کی نرم دل کسی کو اپنی وجہ سے تکلیف میں مبتلا بھلا کیسے دیکھ سکتی؟ تھی اٹس اوکے، تمہیں شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم نے کچھ نہیں کیا۔ یہ سب تو نائک جو فاطمہ کی شرمندگی کا فائدہ اٹھاتے نامحسوس انداز میں اس کے گلوز میں مقید ہاتھ پر ہاتھ رکھنے لگا تھا کہ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے لڑکی دھاڑ سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس کا اٹھا ہاتھ دیکھ چکا تھا۔ اندر داخل ہونے والا اور کوئی نہیں غضنفر خانزادہ تھا جو آنکھوں میں قہر بھری سرخی لیے دونوں کو کھا جانے والی نظروں
से देख रहा था जिसे देख उन दोनों का सांस सूखा। गजनफर खानज़ादा बड़े बड़े कदम उठाता मिनटों में उन तक पहुंचा और नाई के बड़े हाथ को देख कर मरोड़ा। कमरे में नाई की जोरदार चीख के साथ फातिमा की भी। इस नॉवल की बाकी तमाम एपिसोड्स का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो काइंडली वहाँ से जाकर ओपन कर लें। वैसे प्लेलिस्ट में भी सारी दी गई हैं। फातिमा की नन्ही मुन्नी चीखें गूंजी थीं। उस वहशी इंसान को नाई का पहले से पट्टियों में जकड़ा बाजू मोड़ते देख फातिमा ने बड़ी मुश्किल से अपनी चीख दबाई। साले, तुझे कहा था ना कि इससे दूर रहना, तेरी परछाई भी इस पर पड़नी नहीं। नहीं चाहिए, फिर भी तेरे हराम भेजे में इतना पीटने के बाद भी मेरी बात नहीं घुसी। कमरे में नाइक की दिल खराश चीखें गूंज रही थीं। वो दर्द से कराह रहा था लेकिन मुकाबिल को कोई रहम नहीं आ रहा था। छोड़ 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 दो। प्लीज प्लीज, तकलीफ से लफ्ज नहीं निकल रहे थे। पिछली मर्तबा अच्छे से समझाया था ना, मेरी बात समझ नहीं आई थी। लगता है दोबारा से समझाना पड़ेगा। फातिमा जो अब तक खौफ के मारे सकते में थी, यकदम आगे। बड़ी, इसे छोड़ दो प्लीज, मैं खुद यहाँ आई थी। देखो पहले बहुत जख्मी है, प्लीज उसे छोड़ दो। क्या बिगाड़ा है उसने तुम्हारा? आंखों में नमी भी चीखी तो गजनफर खानज़ादा का नाई का हाथ जो नाई की कलाई मरोड़ने वाला था रुका। पलट कर फातिमा की तरफ देखा जिसकी काली आंखें आंसू से भरी थी। एक झटके में कलाई छोड़ते उंगली को मोड़ा। रूम में तो वो आवाज़ पैदा करती उखड़ गई। नाई की दर्द भरी चीखें गूंजी थीं। गजनफर खानज़ादा ने एक जस्त में फातिमा तक पहुँचते इसे जकड़ा। तुम्हारा हिसाब तो मैं बाहर चल कर करता हूँ। पलट कर तनबीह की। अंततः मुझे या तुम्हारे वो आवारा दोस्त पर्दा दादी के करीब नजर आए तो अपना अंजाम खुद सोच लेना। फातिमा का बाजू जकड़े घसीटते हुए उसे लिए बाहर निकला था, जबकि पीछे नाई की आंखों में बदले की आग भड़क उठी। गजनफर खानज़ादा, तुम्हारी कमजोरी हाथ लग चुकी है। तुम देखना अब मैं कैसा बदला लेता हूँ। तुम्हारी पर्दादादी को बेपर्दा करके उसे दागदार ना किया तो मेरा नाम भी नाइक नहीं। वो खुद से बोला। सॉरी, आज के एपिसोड्स में कहीं कहीं राइटिंग मिस्टेक्स हैं। असल में मुझे कहीं जाना था तो जल्दी की वजह से वॉइस ओवर भी ऐसा हुआ और मैं प्रूफ रीडिंग नहीं कर सकी। अगर
एपिसोड अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लास्ट में लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।